अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समीर रहीम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 6 जुलाई है, मंगल का दिन है, सन 2021। अफ़गानिस्तान से जो ख़बरें आ रही हैं आज उस पर बात करेंगे। बिल्कुल वाज़ेह है कि जिस तरीके से अमेरिका भाग रहा है वहाँ पे तालिबान बड़ी जल्दी टेक ओवर कर लेंगे बहुत बड़ा हिस्सा अफ़गानिस्तान का। जो इम्पोर्टेंट चीज़ सामने आई है वो ये है कि अफ़गानिस्तान की इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने के लिए तालिबान जो हैं उनका चाइना के साथ एक एग्रीमेंट हुआ है। बहुत ये इम्पोर्टेंट बात है और पाकिस्तान का इसमें मेन रोल है। पाकिस्तान का किरदार, क्योंकि पाकिस्तान चाइना के भी साथ है और जब रूस के ख़िलाफ़ जहाद हो रहा था अफ़गानिस्तान के अंदर तो उस वक्त पाकिस्तान ने अमेरिका का साथ लिया था, तालिबान यानी मुजाहिदीन के साथ उनको मिलाया था और फिर रूस को शिकस्त हुई। अब जब अमेरिका वहाँ से निकल रहा है, जिस तरीके से निकला है और जिस शर्मनाक अंदाज में उन्होंने बगराम एयरबेस को खाली किया है, वो भी मैं आपको उसकी तफसील बताऊंगा। रात के अंधेरे में इतनी बड़ी ताकत दुनिया की जो कहती है कि हम सोल सुपर पावर हैं, वो रात के अंधेरे में सब सामान उठा के चले गए, बताया भी नहीं किसी को, जिससे बड़ा शदीद वहाँ पर नुकसान हुआ। तो वो अब पाकिस्तान ने जो वहाँ पर एक वैक्यूम अमेरिका के जाने के बाद पावर वैक्यूम है उसमें चाइना को इंटर किया है। चाइना तालिबान के साथ मिलकर इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पर बनाएगा और उसकी बुनियादी और उसमें जो सारे का सारा जो उसमें जो कैश जो जाएगा, जो रिसोर्सेज का इस्तेमाल होगा, जो इसको मटेरियलाइज करने में जो रोल बड़ा होगा वो पाकिस्तान का होगा। अच्छा, ये बिल्कुल एक रेप्लिका है, बिल्कुल एग्जैक्टली, क्योंकि जो 80 में मुजाहिदीन उस वक्त जो अफ़गानिस्तान के अंदर रशिया के ख़िलाफ़ लड़े थे तो वहाँ पर अमेरिकन्स आए थे मदद देने के लिए, लेकिन जो सारी उनकी जो मदद थी वो इट वाज डन थ्रू आईएसआई का मरकज़ी रोल था उसमें। और तमाम जो ऑपरेशंस थे, तमाम जो लॉजिस्टिक्स थी, तमाम जो फाइनेंशियल उसकी जो पेमेंट्स थी वो सारी की सारी आईएसआई के थ्रू हुई थी, इसलिए वो ऑपरेशन जो था वो बहुत सक्सेसफुल रहा। और ये जो तालिबान का जो फिनोमेना है इसमें आईएसआई का शुरू दिन से अमेरिका के साथ ये बात रही कि आप जो भी ऑपरेशन सीआईए करना चाहती है वो थ्रू पाकिस्तान करे, लेकिन सीआईए ने इंडिपेंडेंटली ऑपरेशंस करने शुरू किए और अपने पैरेलल ग्रुप बनाए, जिसकी वजह से एक मिसट्रस्ट हुआ आईएसआई और सीआईए का। अब अमेरिकन्स बदयांती करते हैं जब वो ये इल्ज़ाम लगाते हैं पाकिस्तान पर कि पाकिस्तान दोगलापन कर रहा था, पाकिस्तान मुजाहिदीन के साथ मिला हुआ था, पाकिस्तान सीआईए को धोखा देता था। तो ये नहीं बताते कि इसका आगाज़ कब हुआ था। ये बुनियादी तौर पर इसलिए सब कुछ हुआ, ये हकीकत है कि पाकिस्तान ने बिल्कुल उस तरह से साथ नहीं दिया अमेरिका का जिस तरह 80 की दिहाई में दिया था। उसकी वजह ये थी कि सीआईए पाकिस्तान के साथ दोगलापन कर रही थी। सीआईए और अमेरिकन्स जो थे वो पाकिस्तान के अंदर उन्होंने अपने पैरेलल ग्रुप बनाए और उन्होंने जो तालिबान के ग्रुप थे उनके अंदर अपने बंदे शामिल किए और फिर उन्होंने दरपर्दा ये हुआ कि वो जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो बनी, जिसका जो पाकिस्तान के मफादात के ख़िलाफ़ काम कर रही थी, सीआईए ने उसको सपोर्ट करना शुरू कर दिया, उनको वेपन्स देने शुरू कर दिए और बहुत सारा जो ट्रबल पाकिस्तान में हुआ वो उसकी वजह सीआईए का दोगलापन था। तो बेसिकली आईएसआई और सीआईए दोनों एक दूसरे के साथ दोगलेपन का मुजाहरा कर रहे थे। पाकिस्तान की एजेंसी जो थी वो पाकिस्तान की रियलिटीज़ और पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम कर रही थी, इसलिए उन्होंने अपनी मर्ज़ी से काम किया। सीआईए अमेरिकन तहफ़्फ़ुज़ जो अमेरिकन इंटरेस्ट सिक्योर करने के लिए काम कर रही थी। तो दोनों के जो इंटरेस्ट थे वो आपस में मुख्तलिफ थे, इसलिए दोनों एक दूसरे पर दगा देने का इल्ज़ाम लगाते रहे। लेकिन अब चाइना के साथ पाकिस्तान के मफादात जो हैं वो बहुत मिलते हैं, इस वक्त एक हैं। तो चाइना ने वही जो रोल मॉडल, वही जो एक रेप्लिका, वही जो स्कीम ऑफ थिंग्स जो थी जिसमें इतनी बड़ी ताकत थी रशिया, उसको शिकस्त दी मुजाहिदीन ने और उसकी वजह ये थी कि उसको कंट्रोल किया पाकिस्तान की आईएसआई ने। तो जो इस वक्त चाइनीज़ हैं वो पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान पर बिलीव करते हैं और उन्होंने पाकिस्तान को वो रोल दे रहे हैं। इस बात से जो हमें ज़राए बता रहे हैं वो एग्री कर गए कि तालिबान
جیسے ہی امریکنز اب یہ وہاں سے نکل جائیں گے تو طالبان جو ہیں وہ جو انفراسٹرکچر ہے افغانستان کا وہ بلڈ کریں گے تاکہ افغان لوگوں کو بھی ایک تبدیلی کا احساس ہو. جو ماضی میں مجاہدین کی حکومت تھی، ملا عمر کی حکومت تھی، اس میں ڈرگز بالکل ختم کر دی گئی تھی، تو جو اور لوگوں کو انصاف بھی ملتا تھا. جو اب چائنیز ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو پریزیڈنٹ شی کا جو روڈ اینڈ بیلٹ انیشیٹو ہے وہ اسی صورت میں کامیاب ہو سکتا ہے کہ اگر افغانستان میں امن ہو، اور امن اسی صورت میں رہے گا کہ اگر وہاں پر چیزوں کو آپ کنٹرول کر سکیں. کنٹرول کیسے کرتے ہیں؟ جب آپ روڈز بناتے ہیں. تو زیادہ بڑا جو انویسٹمنٹ چائنا کرنا چاہتا ہے افغانستان میں وہ ان کا انفراسٹرکچر ہے، اس میں سڑکوں کی کنسٹرکشن ہے، فیسلٹیز کی کنسٹرکشن ہے تاکہ لوگوں کو فیسلٹیز پرووائڈ کی جا سکیں، جابز کریٹ ہو سکیں. اور جب جابز کریٹ ہوں گی تو پھر لوگ قتل و غارت، رینسم اور یہ جو ڈاکہ زنی ہے اس سے پیچھے ہٹیں گے. تو ایک جو افغان معاشرہ ہے وہ خود بخود ایک اس سویلائزڈ ماحول میں چلا جائے گا، اکانومی ڈاکومنٹڈ ہو جائے گی، لوگ فسکلی رسپانسبل ہو جائیں گے. لانگ ٹرم پلاننگ ہے لیکن دس از واٹ یو ہیو ٹو ڈو. تو اس میں پاکستان کا بڑا مین رول ہوگا. دوسری ایک وجہ جو ہے چائنا افغانستان میں جو انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو ایک ایسٹ ترکستان اسلامک موومنٹ جس کو ہم ETIM کہتے ہیں، یہ افغانستان میں اور تاجکستان کے بارڈر کے پاس ہے، اور یہ چائنا کا جو بارڈر ہے وہاں پر بھی ہے. تو یہ جو سنکیانگ کے اندر جو مختلف موومنٹس بنتی ہیں، کبھی کبھی ہم سنتے ہیں کہ وہاں پر ملیٹنٹس ہیں اور وہ چائنیز حکومت کے خلاف کام کرتے ہیں اور چائنا ان کو کرش کرتا ہے. تو وہ بیسیکلی جو یہ طالبان کے گروپ ہیں، طالبان جب وہاں پر مضبوط ہوں گے تو چائنا یہ چاہتا ہے کہ وہ جو امریکہ ETIM کے ذریعے سنکیانگ میں جو مداخلت کر رہا ہے امریکہ کی، اس سے جان چھوٹ جائے. اور پاکستان اس میں مدد کرنے کے لیے تیار ہے. گوادر جو ہے، پاکستان کا انٹرسٹ یہ ہے کہ اگر گوادر سینٹرل ایشین سٹیٹس تک کنیکٹ نہیں ہوتا اور وہ تھرو افغانستان ہونا ہے تو سی پیک جو ہے اس کا جو صحیح بینیفٹ ہے ایکسکیوز می وہ پاکستان اس کو لے نہیں سکتا. تو اس لیے اس وقت چائنا اور پاکستان کے مفادات بڑے آپس میں مل رہے ہیں. انڈیا اور امریکہ جو ہیں وہ آؤٹ ہیں، اور بالکل امریکنز کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی. انڈیا بھی جو ہے اس حوالے سے خاصا وہ ایک پریشانی کا شکار ہے. اور اس وقت جو صورتحال ہے اس میں ایسا لگ رہا ہے کہ جو چائنا پاکستان مل کر وہ جو ویکیوم ایک کریٹ ہوگا امریکہ کے جانے سے اس کو وہ فل اپ کریں گے. اور اس وقت صورتحال کیا ہے آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ بگرام ایئر بیس خالی کرنے کی اطلاع افغان حکومت کو امریکنز نے اس لیے نہیں دی، ان کو یہ خطرہ تھا کہ یہ لیک ہو جائے گی انفارمیشن، اور جب فوجی وہاں سے نکل رہے ہوں گے تو راستے میں افغان ان کو اٹیک کر سکتے ہیں، افغان کانوائے ان کو اٹیک کر سکتے ہیں. تو انہوں نے رات کی تاریکی میں بتیاں آف کر کے وہ بگرام ایئر بیس چھوڑ کے چلے گئے. تو جو افغان کمانڈر ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمیں کم از کم امریکن بتا ہی دیتے تو اتنی تباہی نہ ہوتی، اور جو بہت ساری لوٹ مار وہاں پر ہوئی وہ نہیں ہوتی. لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ جدھر افغانستان میں طالبان ایک آندھی کی طرح ہر طرف جا رہے ہیں، جدھر جا رہے ہیں لوگ ان کے آنے سے پہلے ہی ہتھیار اپنے پھینک رہے ہیں. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو فوجی ہیں افغان وہ وہاں سے بھاگ رہے ہیں. تاجکستان 1000 سے زائد فوجی گاڑیوں میں بیٹھ کر چلے گئے اور وہاں پر انہوں نے جا کے پناہ لے لی. تو کوئی وہاں پر اس وقت جو 80% 75% جو ٹیریٹری ہے وہ یا طالبان کے کنٹرول میں ہے یا وہاں پر طالبان کا اتنا انفلوئنس ہے کہ افغان سیکورٹی فورس ایگزسٹ ہی نہیں کر رہی وہاں پہ. تو یہ جو صورتحال ہے یہ بڑی گمبھیر صورتحال ہے، اور آنے والے دنوں میں ویری انٹرسٹنگ چیزیں ہوں گی. لیکن چائنا اور پاکستان طالبان کے ساتھ مل کر افغانستان کا جو اگلا سیٹ اپ ہے اس کو بنانے جا رہے ہیں، اور یہ اب پوری دنیا میں یہ بات نکل آئی ہے. دیکھتے ہیں اب کیسے اس کو ریئیکٹ کریں گے، کیونکہ امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ طالبان اگر بنا بھی لیں گے افغانستان میں حکومت تو ہم کسی کو بھی یہ اجازت نہیں دیں گے کہ وہ اس کو ریکگنائز کرے. ماضی میں جب حکومت مجاہدین کی تھی تو وہاں پر سعودی عرب نے، UAE نے اور پاکستان نے، یہ 3 ممالک تھے جنہوں نے اس کو ریکگنائز کیا تھا. اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. میری اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.